बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, सी पैक के खिलाफ अमरीकी साजिश के तोड़ के लिए चीन के 5000 फौजी भारत में घुस गए। चीन और भारत के दरमियान सरहदी कशीदगी मुसलसल बढ़ती जा रही है। सी पैक को अमरीका और भारत से शदीद खतरा। चीनी तैयारे और हेलीकॉप्टर्स लद्दाख के बाद अगले मिशन के लिए पहुंच गए। चीन ने माउंट एवरेस्ट पर भी फौजें उतार दी। गुलवान वादी में मुकम्मल कब्जे के बाद चीनी फौज ने अगले मोर्चों की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा से अचानक चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के वफद की अहम तरीन मुलाकात। चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के वफद ने पाक फौज को कौन सा अहम पैगाम पहुंचा दिया है? कौन सा बड़ा जंगी महाज गर्म होने वाला है? क्या कारगिल 2 मार्के की तैयारी हो चुकी है? सनसनीखेज इंकशाफात आपसे हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। नाज़रीन इकराम, लद्दाख में गुलवान वैली समेत मुख्तलिफ मकामात पर चीनी फौज 4 से 5 किलोमीटर तक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से आगे मोर्चा बंद होना शुरू हो गई है। गुलवान वैली के मकाम पर चीन ने 100 के करीब टेंट लगा दिए हैं। चीन के 5000 के करीब फौजी भारतीय कब्जे के इलाके अरुणाचल प्रदेश में दाखिल हो चुके हैं। इत्तलाआत के मुताबिक लद्दाख के बाद अब सिक्किम की सरहद पर चीनी फौज की नकलो हरकत से भारत के हाथ पांव फूल चुके हैं। सिक्किम वही इलाका है जहां से भारत की 7 सिस्टर को जाने का रास्ता मिलता है। अगर चाइना ने सिक्किम सेक्टर की लाइन पर कब्जा कर लिया तो भारत की 7 रियासतें एक लम्हे में भारत से जुदा हो जाएंगी। भारतीय मीडिया के मुताबिक चीनी फौज ज़ेरे ज़मीन बंकर्स बनाने में मसरूफ है और उसकी भारतीय इलाकों की तरफ पेशकदमी की रफ्तार इंतहाई तेज हो चुकी है। घुसकर मारने की बढ़ के मारने वाले भारत की आजकल बोलती बंद है। इसकी वजह सिक्किम और लद्दाख के सरहद पर चीनी फौज की नकलो हरकत है, जिससे भारतीय फौज और मोदी सरकार के होश उड़ गए हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक चीनी अफवाज डरबोक शेवक की अहम शाहराहों से सिर्फ 255 किलोमीटर दूर है। भारतीय अस्करी ज़राए के हवाले से दी गई रिपोर्ट के मुताबिक सरहद पर चीनी अफवाज की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। चीन भारत के गिर्द घेरा तंग करते हुए लद्दाख के बाद सिक्किम सेक्टर और अरुणाचल प्रदेश के इलाके भारत से वापस लेने की तैयारी में है, जिसके बाद भारत की असल तबाही शुरू होने वाली है। खबरें यहां तक आ रही हैं कि पाकिस्तानी फौज को पैगाम दिया गया है कि वो कारगिल 2 मार्के की तैयारी रखे। किसी भी वक्त कारगिल पर चीनी फौज की मदद के लिए पाक फौज को तलब किया जा सकता है। चीन के अज़ाइम इस वक्त इंतहाई खतरनाक हैं। चीन इस वक्त पूरे कश्मीर को फतह करने की तैयारी में है, क्योंकि इस वक्त इंडिया पूरी तरह चारों तरफ से फंस चुका है। नेपाल, बांग्लादेश पहले ही मोदी के खिलाफ हो चुके हैं। भारत के अंदर से मोदी के खिलाफ बगावत की बू आ रही है। राहुल गांधी ने ट्विटर पर मोदी की नाकामियों के पर्चे छाप दिए हैं। हर तरफ से मोदी सरेंडर, मोदी के नारे बुलंद हो रहे हैं। ऐसे में पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी खबरें भी दिखने को मिल रही हैं। दिफाई तज्जियाकारों का कहना है कि इंडिया चाइना जंग का असल फायदा किसी और को नहीं बल्कि बराह रास्त भारत के हमसाया ममालिक को होने जा रहा है। नेपाल को इंडिया से छुटकारा मिल जाएगा और नेपाल के अवाम चीन के साथ तिजारत और सनतें लगाकर खुशहाल होना शुरू हो जाएंगे। माहिरीन का कहना है कि चीन इंडिया तनाज़ा इतना बढ़ता जा रहा है। 11,000 सिख फौजियों से भारतीय फौज ने इस्तीफा मांग लिया है, क्योंकि मोदी को डर है कि कहीं ये लोग भी फ्री पंजाब फॉर सिख का नारा बुलंद ना कर दें। हैरत की बात यह है कि जब चीन से बात करनी पड़ी तो भारत ने एक सिख अफसर को ही भेजा, क्योंकि बाकी सब सामने जाने को तैयार नहीं थे, क्योंकि भारतीय फौजी चीन की फौज का सामना करने से डरते हैं। भारत इस वक्त पूरी तरह से डरा हुआ है। अगर चीन ने सिक्किम सेक्टर पर कब्जा कर लिया तो फिर समझ लें कारगिल भी भारत के हाथों से निकल जाएगा, क्योंकि सिक्किम सेक्टर ही कारगिल को सप्लाई लाइन जाती है। अगर चीन ने भारतीय काबिज कश्मीर पर हमला किया तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान पीछे नहीं रहेगा और दोनों फौजें मिलकर कश्मीर की फतह का ऐलान करेंगी। नाज़रीन इकराम, नरेंद्र मोदी के दोबारा जीतने के बाद भारत के मुसलमानों पर जुल्म और शहरियत का काला कानून लागू किया गया, जिसके बाद भारत में मुजाहिरों का न रुकने वाला सिलसिला जारी रहा और जिसमें 27 मुजाहिरीन फायरिंग से भी कत्ल किए गए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की दहशतगर्दी बढ़ गई। हजारों शहादतें, गिरफ्तारियां और अकूबत खानों का शिकार हुए। जुल्म की इंतहा ये है
کہ انسانیت کی تذلیل کے باوجود اقوام متحدہ اور عالمی قوتیں اور انسانی حقوق کی تنظیمیں خاموش رہیں۔ بھارتی تشدد اور عام مسلمانوں کے قتل عام اور تشدد اور زیادتیوں کی ویڈیوز ہزاروں کی تعداد میں عام ہیں۔ انتہا پسند ہندوؤں نے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہندوؤں اور سکھوں کی زندگیاں بھی اجیرن کر رکھی ہیں۔ کرتارپور جیسے مثبت قدم کو بھی سیاست کی نظر کیا گیا۔ مذاکرات کو ملتوی کر کے اور اس سے سکھوں کو نکالنے کے مطالبے نے مودی کی متعصبانہ سوچ کی بھی عکاسی کی۔ مودی طاقت اور انتہا پسندی اور بھائی کلچر کے ذریعے حکومت چلانے والے دہشت گردانہ سوچ کے حامل لیڈر ہیں، جن کی وجہ سے اب بھارت سیکولر ریاست نہیں رہی بلکہ انتہا پسندوں کی حکومت ہے، جسے ہندو طالبان کی حکومت کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں ایک اور بڑی خبر بھی آپ کو دیتا چلوں کہ مودی سرکار نے ایشیا کا امن داؤ پر لگا دیا ہے۔ خبر کے مطابق مودی نے خطے میں تباہی مچانے کے لیے کشمیر کے پاکستان سے ملحقہ گاؤں کے گاؤں خالی کروانے شروع کر دیے ہیں، جہاں اس وقت وہ بھاری تعداد میں خطرناک اور مہلک ترین ہتھیار نصب کر رہا ہے۔ ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ یہاں یہ محاورہ مودی سرکار پر پورا اترتا ہے۔ مودی نے بھارت کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ اب وہ سمجھ گیا ہے کہ اس کا بچنا مشکل ہے۔ ایسے میں مودی نے پاکستان پر حملے کی مکمل تیاری کر لی ہے۔ عسکری ماہرین کے مطابق چین کے کسی بھی قسم کے حملے کے نتیجے میں انڈیا پاکستان پر جنگ مسلط کر دے گا، جو صرف ایشیا ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ دوسری طرف نیپال نے بھی مودی کی بینڈ بجا دی ہے۔ نیپال نے بھارت کے ایک اور صوبے کو حاصل کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ نیپال نے بہار میں اراضی کا دعویٰ کرتے ہوئے بھارتیوں کو دریا پر بند باندھنے سے روک دیا ہے۔ نیپال نے بھارت کے 3 علاقوں کو نقشے میں شامل کرنے کے بعد بہار پر بھی اپنی ملکیت کا دعویٰ کر دیا ہے۔ چین کے ہاتھوں پٹائی کے بعد بھارتی فوج نے فوری طور پر تمام سرحدوں پر اسلحے کے قوانین استعمال کے قوانین میں تبدیلی کر دی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق اسلحے کے استعمال کے قوانین میں تبدیلی کے بعد فیلڈ کمانڈرز کو غیر معمولی حالات میں فائرنگ کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اس سے قبل نیپال نے سرحد پر فائرنگ کرتے ہوئے بھارت کو جانی نقصان پہنچایا تھا۔ لداخ میں بھی 20 سے زائد بھارتی سورما اپنی جان گنوا بیٹھے تھے۔ تاہم گزشتہ دنوں چین سے جھڑپ میں 20 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کے بعد اب بھارتی فوج نے قوانین میں فوری تبدیلی کر دی ہے۔ دوسری طرف اپنی دوہری پالیسی استعمال کرتے ہوئے جہاں مودی دنیا سے مذاکرات کی بھیک مانگ رہا ہے، وہیں بھارتی عوام کو لالی پاپ اور اپنی عزت بچانے کے لیے روس سے لڑاکا طیاروں کی خریداری کا ڈھونک بھی رچایا جا رہا ہے، تاکہ دنیا یہ نہ کہے کہ بھارتی فوج تو انتہائی ڈرپوک ہے۔ بھارتی آرمی چیف کا مطالبہ ہے کہ ہمیں کم از کم 35 روسی لڑاکا طیاروں کی ضرورت ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ اسلحے کی منڈی پھر سے آباد ہونے والی ہے۔ مودی چائے والے کو یہودیوں کی چال سمجھ نہیں آئی۔ امریکہ نے جو اسلحے کی فیکٹریاں لگائی ہیں وہ اپنے لیے نہیں بلکہ مودی جیسے پاگل اور بیوقوف انسان کے لیے بنائی گئی ہیں، تاکہ اپنے آپ کو بڑی معیشت کہلوانے والے مودی کو جنگ میں دھکیل کر اسلحہ بیچا جا سکے۔ رات دن ایک کر کے کمائیں بھارتی اور مودی وہ پیسہ اب اسلحہ خرید کر امریکہ بہادر کا پیٹ پالے گا۔ مطلب امریکہ نے جان بوجھ کر مودی کو جنگ میں دھکیلا ہے تاکہ انڈیا کو اسلحہ بیچ کر امریکی معیشت کو سہارا دیا جا سکے۔ عالمی وبا کی وجہ سے امریکی معیشت پہلے ہی ڈاواں ڈول ہے۔ امریکہ نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بھارت کو جنگ میں دھکیل دیا ہے۔ روس، چین، پاکستان تو امریکی ارادوں کو جان گئے، لیکن مودی اور اس کے خفیہ ادارے فیل ہو چکے ہیں۔ اب اپنی عوام کا پیسہ گولیاں اور اسلحہ خرید کر ضائع کریں گے۔ بھارت کی کئی ریاستوں میں پراکسی وار کے دوران امریکیوں نے بھارت پر ہاتھ رکھا۔ بھارت کو اسلحہ بیچنے کی منصوبہ بندی میں اسرائیل بھی شامل ہے۔ اسرائیلی فوجی کئی سالوں سے بھارتی فوج کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ انڈیا نے امریکی شہ پر لداخ سمیت کئی علاقوں میں سڑکیں اور ایئر بیس بنانا شروع کیے تو چین کو پوری سمجھ آ گئی۔ چینی 2040 سے پہلے لڑنا نہیں چاہتے تھے، مگر امریکہ نے اس مقصد کے لیے مودی کو چنا۔ کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ اسی لیے کیا گیا تھا کہ پاکستان جنگ شروع کر دے، مگر پاکستان کمال ہوشیاری سے یہ سارا مقدمہ اقوام عالم کے سامنے لے گیا۔ پھر اس نے LOC پر بلا ناغہ فائرنگ شروع کی تاکہ پاکستان مشتعل ہو جائے۔ اسی دوران امریکہ نے بھارت کو چین سے پنگا لینے کا حکم دیا۔ چین نے بھارت کو روند کر پیچھے دھکیل دیا۔ بھارت سی پیک
पर पानी फेरना चाहता था, लेकिन चीनी फौज ने मोदी और ट्रंप की उम्मीदों पर ही पानी फेर दिया। इस वक्त भारतीय फौज की सिख रेजिमेंट के अलावा गोरखा रेजिमेंट भी नाराज है। मुश्किल ये है कि भारतीय फौज के 20% अफसरान सिख हैं और भारतीय फौज में नेपाल से ताल्लुक रखने वाले 32,000 गोरखे हैं। ये तमाम सूरत हाल को अगर कोई समझ जाए तो साफ पता चलता है कि भारत अपना मुल्क जल्द टूटता हुआ दिखाई दे रहा है।